अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहसिन बिलाल। जमील कुदसी अलमरूफ जमील फ़रूकी के साथ हुआ क्या असल में, इसका आंखों देखा अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा, जो वहाँ पर मौजूद थे, और कोई इसमें मुबालगा आराई नहीं है। लेकिन जमील कुदसी साहब के इस सारे मामले के चार पहलू हैं जो मद्देनज़र रखना इंतहाई ज़रूरी हैं। पहला पहलू ये है कि ये शादी हुई कैसे, यानी ये अफेयर चला कैसे। उसके बाद शादी होती है तो जमील कुदसी का रवैया क्या होता है, और जब उसके वालिदैन लड़की की शिकायत करते हैं तो कुदसी साहब तत्ते तवे पर बैठ जाते हैं और ये कहते हैं जी कि मैं बड़ा एंकर हूँ, वो भी कहानी डिस्कस करूँगा। और सबसे अहम नुक्ता ये कि जब पुलिस जाती है तो कुदसी साहब क्या करते हैं, वो भी पॉइंट है। और सबसे अहम नुक्ता ये है कि ये कोई आज़ादी सहाफ़त पर हमला नहीं है, बल्कि एक रेस्पोटीन की गलाजत पर, हबासत पर हमला है। और ये हमला जो हुआ है वो उनके अपने सियाह करतूत हैं, इस वजह से उनकी, वो पंजाबी में कहते हैं ना, फैंटी लगी है। तो एक एक करके मैं मुख्तसरन आपके साथ ये पॉइंट डिस्कस करूंगा। तो मालूमात हमारे तक आई है, जो डॉक्यूमेंट हमने हासिल किए हैं और जो वहाँ पर मौजूद थे उनसे मालूमात हासिल की है। कुछ हसास नोयत की मालूमात है, कुछ हम डिस्कस कर देंगे, कुछ आपके सामने डिस्कस नहीं करेंगे। वजह यह है कि कुछ सक्रेसी भी होती है और कुछ अखलाकियात भी होते हैं। तो ये जो लड़की थी जिसने जमील कुदसी अलमरूफ, जनाब जमील फ़रूकी साहब जो हैं मम्मी डैडी, या वो जो पीटीआई को तो चे बनाते हैं, तो इनको फेसबुक पर जो है इन्होंने लारे लप्पे लगाए, और जो हीरोपंती है जमील फ़रूकी ने वहाँ पर दिखाना शुरू की। तो अगर हम इनकी उम्र को देखें तो जो जमील कुदसी साहब हैं उनकी पैदाइश है 1981 की, और जो लड़की हैं उनकी पैदाइश है 1997 की। और उम्र में कितना डिफरेंस आ गया, पूरे 16 साल का, कि जमील कुदसी जो है वो 40 प्लस है और वो अभी 30 के नीचे हैं। और ये जिस तरह की इन्होंने चीकी चमड़ी हीरोपंती की, वो बातें की, मैं इस डिटेल में जाए बगैर, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसे हैं, जिस तरह सनम जवेद के हवाले से बातें हो रही हैं, और एक बहुत मरूफ एंकर हैं, वी लागर हैं, वो भी अक्सर खबरों में रहते हैं अपने मुतनाज़ा किरदार की वजह से। उनका भी लिंक है इससे किसी ना किसी बहाने, लेकिन वो किसी की घरेलू लाइफ है, मैं ज़्यादा यहाँ पर डिस्कस नहीं करूँगा, मैं इस नुक्ते पर ही रहूँगा। तो जमील कुदसी ने जो है ना, इसको, लड़की को सुहाने ख्वाब दिखाए हीरोपंती में, तो वो कोई भी बहक जाता है। तो उसकी पॉपुलैरिटी में वो आ गई। अब आप देखें, चले शादी हो गई। ये शादी हुई थी फरवरी 2026 में, और अभी 2 माह भी नहीं गुजरे थे तो जमील फ़रूकी का जो घनौना चेहरा है वो इस लड़की के सामने आना शुरू हो गया। और जब उसने एहतजाज किया, जब ये देखा कि यार ये तो चिराग तले अंधेरा है, ये तो मसखरा है, ये तो शोभदाबाज है, ये तो रेस्पोटीन है, और ये तो वही घनौना किरदार है कि जिसकी ये हमायत करते हैं, ये तो उनके नक्शे कदम पर है, और इनका तो ना सिर है ना पैर है, ये तो सुहाने ख्वाब में दिखाई गए, तो मैं तो ट्रैप हो गई हूँ। तो जब उसने ये देखा, इसकी हरकतें देखेंगे, ये तो बार मुंह मारता है, और बताने वाले बताते हैं कि शायद इसकी कोई चैट्स भी ऐसी थी, तो इसकी अहलिया को पता चला तो शदीद एहतजाज किया कि हुन तुसी शादी कर ली, हुन ते मुंह मारना बंद कर दो। लेकिन मसूफ नूं जेहड़ियां हरकतां ने, जरा चस्का पिया होया है, वो बाज नहीं आए, तो इससे मामला खराब होना शुरू हुए। तो मोबाइल बंद हो गया, घर वालों से राब्ता मुनक़ता हो गया। फिर घर वालों ने जो है दरखास्त दी, फिर बैलफ गया, फिर लड़की को बरामद करवाया, और फिर वहां पर मसूफ ने हीरोपंती दिखाई। अब सबसे अहम नुक्ता यह है कि जो इसने आड़ लेने की कोशिश की कि ये आज़ादी सहाफ़त पर हमला है, वो आज़ादी सहाफ़त पर हमला नहीं है जी। कलेक्शन कोप से हमला किया गया, फायर किए गए, भागा। असल में ये है कि जब बैलफ, यानी वो पुलिस एहलकार वहां पर पहुंचे लड़की के वालिदैन के साथ, तो लड़की का बयान भी आ चुका है, उस डिटेल में भी मैं नहीं जाऊंगा। मैं ये पस मंज़र आपको बताना चाह रहा था, और फिर हुआ क्या है एक्चुअली, और मैं इसमें मुबालगा राई बिल्कुल नहीं करूंगा, और मैं अपनी इस जो है रिपोर्ट पर पहरा भी दूंगा कि हाँ वाकई ऐसा हुआ है। एक तो ये सरगोदा में वाकया हुआ नहीं है, इस्लामाबाद में हुआ है। लेकिन उनको देखें, उनका हरामीपुना देखें, जो इस कुदसी को डिफेंड करते रहे कि उसके ट्वीट पर यकीन कर लिया, जबकि इन सबको पता है कि ये झूठा है, ये मस्करा है, ये नौसरबाज है। लेकिन आज़ादी सहाफ़त के आड़ ये भागा, और बैग से भागा, यानी वो जहां पर पुलिस गई थी भागा, तो वो जो हारदार तारें होती हैं ना, जो लगी होती हैं सिक्योरिटी के लिए, वहां पर इसकी पेंट फंस जाती है। और बताने वाले बताते हैं कि पेंट फंसती है और वो पेंट वहां पर उतर जाती है, और फिर पुलिस भागती है,
اور پولیس روایتی انداز ہے وہ اس کی گچی سے اس کو پکڑتی ہے اور پھر وہاں سے اٹھاتی ہے اسی حالت میں اور آتی ہے، تو پھر وہاں پر جو ہوتا ہے یعنی 2-3 جو پولیس پنجاب پولیس روایتی کرتی ہے بالکل اسی طرح ہوا ہے۔ ظاہر ہے غصہ تھا، بھاگا ہے بھائی، تو اپنا مقدمہ انہوں نے بھی اگو تریا لا رہے سی پولیس والوں، تو وہ پھر بھاگا، تو وہ سیکورٹی کے لیے جو ہاردار تاریں ہیں لگی ہوتی ہیں، اتنے پینٹ پھس گئی، موصوف ہوتے پھس گئی یعنی لٹک گئے، تے پولیس نے جا کے پھڑیا تے پینٹ بھی اتر گئی۔ تو وہ جو آئے ہوئے تھے لڑکی کے لواحقین ساتھ تھے، عزیز و اقارب تھے، انہیں بھی غصہ تھا، انہیں بھی وٹ تھا اور بدتمیزی مسلسل یہ کرتا چلا جا رہا تھا، تو انہوں نے بھی تھوڑا کچھ 4-5 لا دیتی ہیں، یعنی انہوں نے بھی پھینٹی لائی، تو یہ وہاں پر معاملہ ہوا تھا۔ پھر اسے آزادی صحافت کا ایشو بنایا گیا، تو یہ آزادی صحافت کا تو ایشو ہے ہی نہیں ہے، یہ تو سسرال والوں نے اپنے دماد کی پھینٹی لگائی ہے، اور پھینٹی اس لیے انہوں نے لگائی ہے کہ ایک تو فیس بک پر آپ نے جو کیا سو کیا، چلیں ہم نے لڑکی کی بات مان لی، اب آپ اسے رکھیں نا جو سوانح خواب آپ نے دکھائے ہیں، لیکن الٹا آپ زد و کوب کر رہے ہیں کہ میں بہت پاپولر ہوں، میں صحافی ہوں، میں اینکر ہوں۔ یہ وہی قدسی ہے جس نے ٹن ہو کر معروف جو اسکالر ہیں اوریا مقبول جان صاحب، ان کو بھی آپ کو پتہ نا کیا ہوا تھا، وہ ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر پڑی ہوئی ہے۔ تو یہ وہ کردار ہیں، یہ گنہونے کردار ہیں، ریسپوٹین ہے، یہ وہاں پر ہوا تھا، اور صرف 2 ماہ کا، اور اس سے پہلے فیس بک پر جو یاری دوستی ہوتی رہی، جو باتیں ہوتی رہی ہیں، سہانے خواب دکھاتے رہے ہیرو پنتی میں، تو یہ معاملہ ہے۔ لیکن کلیشن کوف سے نہ حملہ ہوا ہے، کچھ بھی نہیں ہوا، یہ خود بھاگا اور وہ تاروں میں پھنس گیا، ہاردار تاروں میں پینٹ اتر گئی، اور وہاں پر تھوڑی سی لتر پریڈ اس کی ہوئی ہے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی کسی وقت سامنے آ جائے گی اگر وہاں پر سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہوں تو یہ سارا معاملہ ہے جی جو ہوا تھا جمیل فروقی المعروف، آپ یہ کہہ لیں کہ ان کا پورا نام ہے جمیل الدین قدسی، یعنی جمیل فروقی نہیں، پورا نام ہے جمیل الدین قدسی، اور ابا جی کا ہے تو آگے پھر یہ جمیل فروقی کے نام سے۔ تو مسئلہ یہ ہے، میں جاتے ہوئے یہ بات کروں گا کہ ہر چمکتی ہوئی چیز سونا نہیں ہوتی، اور یہ جو ریسپوٹین جیسے کردار ہیں، یہ سچی بات ہے اتنے گھنونے چہرے ہیں جن کو یہ آپ کو بڑی اچھی باتیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے، خاص طور پر میں ان لڑکیوں سے جو سوشل میڈیا دیکھتی ہیں ان سے درخواست کروں گا کہ یہ جو چہرے ہیں نا، یہ اتنے گھنونے کردار ہیں، سچی بات ہے جب آپ کا واہ پڑے گا تو آپ کو پتہ چلے گا۔ ابھی تو بہت ساری کہانیاں ہیں جو کہانیاں بیان نہیں کی جا سکتی ان ریسپوٹین ٹائپ کرداروں کی، ان کے گھنونے چہروں کی، ان کے سیاہ کارناموں کی، تو یہ وہ ہیں۔ تو میں دوسرا یہ ہے کہ اپنے صحافی دوستوں سے یار تسی ریٹنگ لے لو، ٹھیک ہے، لیکن جہے کردار دے بارے تسی جا رہے ہو انہوں سمجھتے ہو، پھر آپ جھوٹا پراپوگنڈا کرتے ہیں، پھر آپ بیانیاں بنانے کی کوشش کرتے ہیں، یہ کوئی آزادی صحافت پر حملہ نہیں ہے۔ اور میں جو ہے نا تنظیمیں، صحافتی تنظیمیں، ان سے بھی کہوں گا کہ اگر آپ نے اپنے شعبے کو بچانا ہے تو اس طرح کے جو کردار ہیں نا، ان کو آپ خود، میں اب میرے پاس الفاظ نہیں ہے، ان کی خود نفی کریں، ان کی خود نفی کریں، ان جیسے گنہونے کرداروں کی جو آزادی صحافت کی آڑ میں چھپتے ہیں اور یہ کہتے ہیں جی کہ پھر آزادی صحافت پر۔ یہ کوئی آزادی صحافت پر حملہ نہیں تھا، یہ سسرالیوں نے پھینٹا لگایا اور پولیس کو غصہ چڑھ رہا تھا، وٹ چڑھ رہا تھا، ان کو دیکھتے ہوئے یہ بھاگ گیا تھا۔ اور تیسرا عام پہلو جو میں نے ڈسکس کر دیا ہے کہ یہ فیس بک پر جو تھا، چلے جو بھی میٹر ہوا، اللہ اس لڑکی کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور اس میں بہت بڑا سبق بھی ہے کہ اس طرح کے چکنے چپڑے جو سہانے خواب دکھاتے ہیں، یہ فیک دنیا کے لوگ ہیں، یہ 5th جنریشن وار کی دوگلی ابلاغی جنگ کی نسری سے پیدا ہونے والے پردے، اللہ معاف کرے ان سے، لوگوں کے گھروں کی عزتیں تک ان لوگوں سے محفوظ نہیں ہے، اور عمران خان کے نام کا چرن بیچ کر یہ دھندا کرتے ہیں۔ ان کے مکرو چہرے مجھے دوست بے شک تنقید کا نشانہ بناتے رہے، لیکن یہ مکرو کردار ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کون ہے اس میں۔ آپ ٹائم لائن چیک کر لینا، جنہوں نے کہا کہ فروقی بھائی سے بھی بات ہوئی ہے، وہ چہرے آپ کو جب کھلیں گے نا، یہ سارے ایک سے ایک بڑھ کر ہے۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔